अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। I hope all of you will be okay by the grace of Allah who is the Rahman and Rahim. सूरह आल इमरान की आयत नंबर 109 का तर्जुमा कल हमने पढ़ा था, जिसमें अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और अल्लाह ही की तरफ तमाम काम लौटाए जाते हैं। आज हम करेंगे आयत नंबर 110 का तर्जुमा। अपना आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। In the name of Allah who is the most merciful and the most beneficent। आयत नंबर 110 का तर्जुमा हम पढ़ेंगे, जिसमें अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि कुंतुम आयातन कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी, तुम में से बेहतरीन उम्मत हो तुम, जो लोगों के लिए ही पैदा की गई है। बेहतरीन उम्मत हो, अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, यानी उम्मत मुसलमा की बात की जा रही है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। आयत नंबर 110 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं तुम हो खैरा बेहतरीन उम्मतिन उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत जो निकाली गई पैदा की गई, लिन्नासी लोगों के लिए, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए ही पैदा की गई है। तामुरूना तुम कहते हुक्म करते हो बिलमारूफी नेकी का, वा और तन्हौना तुम मना करते हो अनिल मुनकरी बुराई से, तुम नेक बातों का हुक्म करते हो और बुरी बातों से रोकते हो। व तुमिनूना व और तुमिनूना तुम ईमान रखते हो बिल्लाही अल्लाह पर, और अल्लाह पर ईमान रखते हो। अब इस आयत में अल्लाह पाक उम्मत मुसलमा को खैर उम्मत करार दे रहे हैं, और इसकी जो इल्लत भी बयान कर दी गई है, जो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर और ईमान बिल्ला है। गोया ये उम्मत अगर इन इम्तियाजी खसूसियात से मुतसिफ रहेगी तो खैर उम्मत है, यानी अगर हम इन बातों पर अमल करते हैं, उम्मत मुसलमा जो है उसे खैर उम्मत से करार दिया गया है। यानी किस लिए कि वो अमर बिल मारूफ करते हैं और नहीं अनिल मुनकर और अल्लाह पर ईमान रखते हैं। बसूरत दीगर इस इम्तियाज़ से महरूम करार पा सकती है। इसके बाद अहले किताब की मजम्मत से भी इसी नुक्ते की वजाहत मकसूद मालूम होती है कि जो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर नहीं करेगा, वो भी अहले किताब के मशाबे करार पाएगा। यानी कि हमारे प्यारे अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि जो अच्छी बात हमें मालूम है वो हम लोगों तक पहुँचाएँ, और जिस बुरी बात है जिससे मना किया गया है उससे काम से मना करें। इनकी सिफ्त ये बयान की गई है कानू ला यतनाहुना अन मुनकरिन फ़अलूहु, सूरह माइदा आयत नंबर 79 में, कि वो एक दूसरे को बुराई से नहीं रोकते थे जो वो करते थे। और यहाँ इसी आयत में उनकी अक्सरियत को फासिक कहा गया है। अमर बिल मारूफ ये फ़र्ज़ ऐन है, जिस तरह नमाज फ़र्ज़ है, ये फ़र्ज़ ऐन है या फ़र्ज़ कफ़ाया। अब इसके बारे में अक्सर उलमा के ख़्याल में ये फ़र्ज़ कफ़ाया है, यानी उलमा की ज़िम्मेदारी है कि वो ये फ़र्ज़ अदा करते रहें, क्योंकि मारूफ़ और मुनकर शरई का सही इल्म वही रखते हैं। इनके फ़रीज़ा तबलीग और दावत की अदायगी से दीगर अफराद उम्मत की तरफ से ये फ़र्ज़ साकित हो जाएगा। जैसे जहाद भी अगर देखें तो आम हालात में फ़र्ज़ कफ़ाया है, यानी एक ग्रोह की तरफ से अदायगी से इस फ़र्ज़ की अदायगी हो जाएगी। ताहम हर शख्स अपने अपने दायरे में भी बल्लिगू अन्नी वलौ आयातन के तहत तबलीग का ज़िम्मेदार है। यानी कि ये फ़र्ज़ कफ़ाया उलमा ने करार दिया है। इसका मतलब उन्होंने ये कहा है कि क्योंकि वो उलमा जो हैं उलमाए कराम वो दीन का इल्म रखते हैं, इसलिए ये बात के वो अच्छी बातों का नेक बातों का हुक्म करते हैं और बुराई से रोकते हैं। लेकिन एज़ आ मुस्लिम भी हमें जो भी अच्छी बात हमें ख़ुद पता हो, हमें चाहिए कि हम दूसरों को अच्छी बात बताएं और बुरे कामों से रोकें। मिनहुमुल मुमिनूना, उनमें से क्या है, अगर अहले किताब वलौ अमना अहलुल किताबी,
اور اگر اہل کتاب ولو و اور لو اگرچہ کہ آمنہ ایمان رکھتے اہل الکتاب اہل کتاب لکانا تو وہ تھے خیر لہم بہترین، اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے تو ان کے لیے یہ بہتر تھا۔ منہم المؤمنون، ان میں سے ایمان والے بھی ہیں، و اور اکثرہم الفاسقون، اکثر ان میں سے فاسق ہے۔ ان میں ایمان والے بھی ہیں لیکن اکثر تو فاسق ہے۔ اب یہاں جو بات کی جا رہی ہے وہ حضرت جیسے عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ جو مسلمان ہو گئے تھے لیکن ان لوگوں کی تعداد کم تھی، اس لیے منہم میں من تبعیض کے لیے ہے، یعنی کہ ان میں سے مسلمان تو تھے لیکن کم تھے، اور اکثریت جو تھی وہ فاسق تھی، یعنی وہ فسق فساد کرنے والے تھے۔ لن یضروکم، لن ہرگز، وہ یضروکم نقصان پہنچا سکتے، الا مگر اذان تکلیف، وہ تمہیں ستانے کے سوا اور کچھ زیادہ ضرور نہیں پہنچا سکتے۔ وَأَن يَقْتُلُوكُمْ يُقَاتِلُوكُمْ وَأَن يُقَاتِلُوكُمْ، اور اگر لڑائی کا موقع آ جائے، یولوکم، تو وہ پیٹھ موڑ لیں گے، ادبار، تو وہ پھر پیٹھ موڑ لیں گے، ثم پھر نہیں، لا ثم پھر لا نہیں، ینصرون مدد کیے جائیں گے۔ اگر لڑائی کا موقع آ جائے تو پیٹھ موڑ لیں گے، پھر مدد نہ کیے جائیں گے۔ اذن جو ہے اس سے مراد ستانے سے مراد یعنی زبانی، جیسے آپ کہہ لیں کہ تان و تشنا دینا، بہتان تراشی کرنا، جس سے دل کو وقتی طور پر ضرور تکلیف پہنچتی ہے، تاہم میدان حرب میں جب میں یہ تمہیں شکست نہیں دے سکیں گے، یعنی لڑائی میں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، مدینہ سے یہودیوں کو نکلنا پڑا، پھر خیبر فتح ہو گیا اور وہاں سے بھی نکلے۔ اسی طرح شام کے علاقوں میں عیسائیوں کو مسلمانوں کے ہاتھوں شکست سے دوچار ہونا پڑا، تاکہ صلیبی جنگوں میں عیسائیوں نے اس کا بدلہ لینے کی کوشش کی اور بیت المقدس پر قابض بھی ہو گئے، مگر اسے سلطان صلاح الدین ایوبی نے 90 سال بعد دوبارہ سے فتح کر لیا۔ لیکن اب مسلمانوں کی ایمانی کمزوری کے نتیجے میں یہود و نصارہ کی مشترکہ سازشوں اور کوششوں سے بیت المقدس جو ہے وہ پھر مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل گیا ہے۔ تاہم انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ یہ صورتحال تبدیل ہو جائے گی، بالخصوص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد نصرانیت کا خاتمہ اور اسلام کا غلبہ یقینی ہے، جیسا کہ احادیث میں بھی وارد ہوا ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو صحیح قرآن پاک پڑھنے والا بنائے، پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، روزانہ تلاوت کیا کریں، اس کو دیکھ کر پڑھنے کا بھی بہت ثواب ہے، اس کا تو ایک ایک لفظ ثواب ہی ثواب ہے، ہمارے لیے خیر و برکت ہے اور ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی بھی ہے۔ اس لیے خود بھی قرآن پاک پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی اس کا عادی بنائیں، روزانہ تلاوت کیا کریں، کیونکہ یہی ہماری شفاعت کروائے گا۔ قیامت کے دن جب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا تو اللہ پاک انشاءاللہ تعالی قرآن پاک جو ہے وہ ہمارے لیے ضرور اللہ پاک کی اس میں ہمارے لیے شفاعت کا باعث بنے گا۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہمیں ہر وہ بھلائی عطا فرمائے جس کی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اور ہمیں سب کو ہر اس برائی سے، ہر اس گناہ سے، ہر اس شر سے محفوظ رکھے جس کی ہمارے پیارے نبی نے پناہ مانگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔